वेलकम बैक नाजरीन। काई साहब, एक तो मैं एनओसी वाले मामले पे ज़रूर आपसे जानना चाहूँगा कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है इस पे, और दूसरा इसके बाद बजट के ऊपर आपसे सवाल करूँगा, क्योंकि आप जल्दी जाना चाह रहे हैं तो इसलिए फिर बजट पे चाह रहा हूँ कि आपसे पहले डिस्कस कर लूँ। लेकिन मुझे बताइएगा कि एनओसी की जो बात आई है चटान साहब की तरफ से और मलिक साहब की तरफ से कि आपने अप्लाई नहीं किया था, आपकी गलती थी। उसामा भाई, एनओसी पे तो मैं तब आऊं ना, वो तो मैं जरूर उस पे बात करूंगा। पहले तो आप देखें ना, मेरे भाई ने क्या जबरदस्त किस्म के पैकेजेस बता दिए जो कि हमारे फेडरल मिनिस्टर बराए कम्युनिकेशंस ने अनाउंस कर दिए हुए वहां पे। तो इलेक्शन एक्ट 2017 किधर गया? किधर गया आपका इलेक्शन कमिश्नर जीबी का, जिसको एनओसी देने का तो बड़ा एहसास है, जिसको ये तो बड़ी परवाह है कि मेरे पास, और ये पहले इलेक्शन है कि जिसमें आपने जीपी में एंटर होने से पहले एनओसी लेना है। लेकिन इस इलेक्शन कमिश्नर को ये होश और अकल नहीं आई कि आईपीपी वाले जो है वो यहाँ पे अरबों के जो पैकेजेस अनाउंस कर रहे हैं, क्या वो इलेक्शन एक्ट उसकी इजाजत देता है? बिल्कुल नहीं देता। ये ऐसा नहीं। अच्छा मलिक साहब, वन बाय वन से पहले कर दिए हुए आपको इस चीज का आइडिया नहीं है। मलिक साहब वन बाय वन प्लीज, मलिक साहब वन बाय वन वो बात हमने यहाँ से आने इलेक्शन शुरू होने से पहले अनाउंस की। अच्छा मलिक साहब वो कंप्लीट कर लें, मलिक साहब प्लीज कंप्लीट कर लें बात, फिर आपको क्यों लगा रहे हैं? इनका काम है झूठ बोलना। नहीं ऐसे ना करें मलिक साहब, प्लीज ऐसे ना करें। आपकी बात में कोई भी नहीं बोला था मलिक साहब, प्लीज थोड़ा सा हम गुफ्तगू सुन लेंगे ना, तो उसके बाद आपको पूरा मौका मिलेगा, आप जो कहना चाहेंगे आप कहिएगा, उनको बात कंप्लीट कर लेने दें प्लीज। जी काजी साहब। मलिक साहब, जो झूठा होता है उसको छोड़ डालना पड़ता है, जो सच्चा होता है वो अपनी बारी पे बात करता है। मैं देख रहा हूं आप छोड़ डाल रहे हैं माशाल्लाह। मलिक साहब प्लीज, मलिक साहब प्लीज, मलिक साहब बात कर लें, बात कर लें। कानून जो है वो सबके लिए बराबर होना चाहिए। मैं ये जरूर चाहूंगा कि उसामा भाई जो है, ये जो आपकी एनओसीज हैं या जो चटान साहब की एनओसीज हैं, इनको मीडिया पे लेकर आए। और मैं ये भी जरूर चाहूंगा कि साथ में आप इस चीज को भी जस्टिफाई करें कि अगर इलेक्शन कमिश्नर से एनओसी लेना है, तो जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक दफा नहीं 5 दफा अपने फैसले में कहती है कि इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए, और एक जेल सुप्रीडेंट मुलाकात नहीं करता, नहीं करवा सकता या नहीं करवाना चाहता, या वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की नहीं सुनना चाहता, तो फिर मैं यही पूछना चाहता हूं कि जीपी में इलेक्शन कमिश्नर का इख्तियार किसके पास है, और ये पीछे से ऑर्डर्स कौन दे रहा है? तो मेरे ख्याल से ये सब वो चीजें हैं जो पाकिस्तानी सियासत के ऊपर बड़ा गहरा असर डाल रही हैं, और हमें ये देखना चाहिए कि कानून सबके लिए बराबर। मैं फिर कहता हूं, आपकी बात मान लेता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वहां पे पोजीशन बड़ी कमजोर है, तो फिर तो आपको टेंशन ही नहीं होनी चाहिए। और लेकिन फिर बात तो शहजाद फारूकी साहब वाली आ जाती है कि आपको खौफ इस बात का है कि जिस तरीके से जब हमजा शहबाज की गवर्नमेंट थी पंजाब में, और 20 में से 16 सीटें इमरान खान जीत गया था, कोई सोच भी नहीं सकता था कि एडमिनिस्ट्रेशन पूरी हमजा शहबाज की है और सीटें इमरान खान जीत गया। 2024 के इंतखाबात में पूरा पाकिस्तान की इंतजामिया आप लोगों के पीछे खड़ी हुई थी। आपकी जमात जो है वो एक से ज्यादा सीट नहीं जीत सकी, और इमरान खान की जमात जो है वो तमाम तर पाबंदियों के बावजूद, निशान ना होने के बावजूद स्वीप कर गई पूरे पाकिस्तान में। ये खौफ है आप लोगों को कि कहीं आज जीपी में दोबारा कहीं इमरान खान उठ कर ना आ जाए, कहीं इमरान खान का नजरिया ना जाग जाए, जो कि जाग चुका हुआ है। आज वहां का यूथ जो है वो बिल्कुल वेल अवेयर है, वहां की यूथ को पता है कि हमने क्या डिसीजन लेना है। और अगर आप वहां पे जेन्युइन इलेक्शन होने दें, तो आपको यकीन कर लें कि आपको रात को जो है वो रोशनी नजर आनी शुरू हो जाएगी, और आपको लग पता जाएगा कि नीचे पब्लिक का सेंटीमेंट क्या है। आप लोगों की सियासत ही फॉर्म 47 की है। आप लोगों का काम ही यही है कि कानून को अपने हाथ में लो, अपने हाउसिंग प्रोजेक्ट्स को कामयाब करो, कानून को अपने हाथ में लो, अपनी वजारतें इस्तेमाल करो, और उसके बाद अपने इलेक्शंस में उसका फायदा उठाओ। लेकिन अगर आप पब्लिक में जाएंगे तो इस टाइम 2018 के इलेक्शन की कह रहे हैं भाई, एक कॉस्ट 2018 के इलेक्शन की कर रहे हैं जो आपने फॉर्म 47 लिया था। पीपल्स पार्टी ने कोई खिदमत की हुई है, कोई जमहूरियत के लिए कुर्बानियां दी हुई हैं। आप और नून लीग तो वहां पे फारिग हुए बैठे हुए हैं, आपकी तो वहां पे बात ही कोई नहीं है। कल कौन फारिग है कौन फारिग नहीं है, इनको इनकी औकात का पता चलेगा। अच्छा सर, मैं अच्छा ओके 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 मलिक साहब ठीक है, मलिक साहब फारूकी साहब, फारूकी आप लोगों को मैंने हमेशा इंतजार के अलावा एक इंडिपेंडेंट तजिया आप तीनों की गुफ्तगू तो मुझे फारूकी साहब से लेने दीजिए। फारूकी साहब प्लीज गो अहेड सर। फारूकी साहब केपीके की हुकूमत में क्या कर दी है? अच्छा सर सर मलिक साहब प्लीज होल्ड ऑन। मलिक साहब रुक जाइए जी। फारूकी साहब ये भी बता दूंगा कि आपकी क़यादत ने कौन कौन से गोल खिलाए हुए, ये क़यादत हमारे साथ रह कर गई हुई है। क़यादत बाख्तियार है और बाएतमाद है और हलवे ईमानदार है। आप जो मुल्क को लूटने जी फारूकी साहब ओके, काजी साहब मलिक साहब प्लीज जी फारूकी साहब
फारूकी साहब, किसी ने ये बात, काजी साहब, फारूकी साहब, काजी साहब सुनिएगा, काजी साहब सुनिएगा, करते हैं। काजी साहब सुनिएगा, आप तो मेरी बात मान ले, मैं मलिक साहब की मिन्नत कर रहा हूँ, काजी साहब आपकी भी मिन्नत करनी पड़ेगी लगता है। काजी बात साहब, माने ना फिर कोई और ही हो। ओके ओके ओके, राइट राइट, सर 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 प्लीज, सर प्लीज, फारूकी साहब, मेहरबानी आप दोनों की, मैं मुश्किल आसान कर देता हूँ। मलक ज़मान नसीब साहब, मैं आपको पेशगी मुबारकबाद देता हूँ कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के बगैर गिलगित बल्तिस्तान में किसी की हुकूमत नहीं बनेगी। ये मैं आज आपको लिख के दे रहा हूँ। उसकी वजह ये है कि जो सूरत हाल इस वक्त पॉलिटिकल बनी हुई है, काजी साहब जाहिर है कि एक अपनी जमात की नुमाइंदगी करते हैं, मुखलिस आदमी है अपनी जमात और नजरियात के साथ। तो अभी आपका टाइम नहीं है काजी साहब। आप, वो कहते हैं ना कि बुरा वक्त आया हुआ हो तो ऊंट के ऊपर बैठे हुए आदमी की टांग पर भी कुत्ता काट लेता है। तो इस वक्त जो है वो आप ऊंट की कमर के ऊपर बैठे हुए जरूर हैं, लेकिन कुत्ता किसी भी वक्त काट सकता है। आप थोड़ा सा जोशे जज्बात में ना आया करें। मैं आपको ये गुजारिश कर दूं कि ये जो इलेक्शन है, इस इलेक्शन के बाद मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बिलखसूस इनका रोल रहेगा यकीनन, तो मैं इनसे ये गुजारिश करूंगा कि अब की बार जो भी असम्बली आए वो ये तय कर ले कि ये इलेक्शन जो है वो पूरे पाकिस्तान के इलेक्शन के साथ होंगे। फिर आप एक दूसरे की मकबूलियत को जांचिएगा, फिर आपको पता लगेगा कि कौन गिलगित में कितने पानी में है और कौन कश्मीर में कितने पानी में है। ये हमने एक बाय डिजाइन इसको इस तरह से किया हुआ है कि वफाक जो है वो अपनी उस पोजीशन को इस्तेमाल करके इन दोनों इलाकों के इलेक्शंस पर असरअंदाज हो सके। मेरा मुद्दा ये है कि वहां पर गंदम के ऊपर सब्सिडी लेने के लिए लोगों को परेशान ना होना पड़े, वहां लोगों को नौकरियां मिलनी चाहिए, वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, वहां पे जो फ्लाइट्स हैं वो इतनी कसरत से गंदुम पे सब्सिडी की आप बात कर रहे हैं, गंदुम पे सब्सिडी जो है वो उस पे स्ट्रेंथ बताई है चटान साहब ने, आप डिफरेंट बात कर रहे हैं। देखिए, मैं एक बात का गवाह हूं, चूंकि मैं 2008 या 9 में यूसुफ रजा गिलानी वजीर आजम थे तो मैं उनके साथ गिलगित गया था, और वो पीपल्स पार्टी का तुरा इम्तियाज ये जरूर है कि ये कोशिश करते हैं कि जिस इलाके में काम भले बाद में ना करें, आप उनके ऊपर करप्शन के इल्जामात लगाएं या जो भी करें, लेकिन ये कोशिश जरूर करते हैं कि ऐसी ऑप्टिक्स जरूर रखें। देखिए, इनके अलावा किसी ने एक हिंदू खातून को सिंध से सेनेटर, जो गरीब खातून थी, उसको सेनेटर नहीं बनाया। ये अपनी पॉलिटिक्स की ऑप्टिक्स को दुरुस्त रखना जानते हैं। ये नजरियात भले अब शायद उस तरह से ज्यादा कारआमद नहीं रहे इनकी जमात में, लेकिन इसके बावजूद ये अखुनजादा चटान भाई है मेरा, तो मसला ये है कि इनको ऑप्टिक्स अपने ठीक रखने आते हैं, क्योंकि अब थोड़ी सी मुश्किल हो गई है, क्योंकि अब लोगों को उस तरह से शायद बातों से मुतमिन करना मुमकिन नहीं रहा। अब लोग देखना चाहते हैं कि आप करते क्या हैं, और आपकी नजरियात को वो अमली सान पे चढ़ा के उसकी सच्चाई को भी जानना चाहते हैं। तो अब जरा इम्तिहान सख्त है कि अब पीपल्स पार्टी क्या करती है, किस तरह से वो चली आ रही है, किस तरह से वो इस सेटअप का हिस्सा बनी। थोड़ा सा मुश्किल पीपल्स पार्टी के लिए है, लेकिन चूंकि सिंध के हवाले से अभी तक उनको कोई खास चैलेंज दरपेश नहीं है, तो उनका बेस कैंप जो है वो अभी तक बज़ाहिर मुस्तहकम लग रहा है। लेकिन आने वाले वक्त जो हैं वो तमाम सियासी जमातों के लिए बहुत मुश्किल के हैं, चाहे वो इस्तेहकाम पार्टी हो, चाहे वो तहरीक इंसाफ हो, मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो। क्योंकि अब लोगों को देखिए, ये जो सर्वेज आ रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से मैं अर्ज करूं कि इसमें जो लोग नो वोट का ऑप्शन इस्तेमाल कर रहे हैं उनकी तादाद बढ़ रही है। उसका मतलब ये है कि लोग आपके पॉलिटिकल कल्चर से दूर हो रहे हैं और उनको सिस्टम के ऊपर एतबार नहीं रहा। वो ये समझते हैं कि हमारे वोट डालने से फैसले पे फर्क नहीं पड़ेगा, या जिस मर्जी जमात की हुकूमत बन जाएगी हमारी जिंदगी तब्दील नहीं होगी। तो इसका मतलब ये है कि आपका जो इमरानी मुआहदा है, जो रियासत ने अपने शहरी के साथ किया हुआ है, उसमें कोई बड़ी खराबी है, और रियासत जो है वो अपनी उन जिम्मेदारियों को, जो कि उस इमरानी मुआहदा जिसको हम आईने पाकिस्तान कहते हैं, उससे दूर होते जा रहे हैं, और वो किरदार अदा नहीं कर रहे जो कि रियासत को करना चाहिए। तो ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के लिए सोचने वाला मकाम है। ज्यादा जिम्मेदारी जो लोग पावर में हैं उन पर है, और जहां तक तहरीक इंसाफ की बात है, इनको भी सोचना होगा कि ये इंतशारी पॉलिटिक्स का टाइटल लेकर और कितनी दूर जा सकेंगे। आप अपनी बात करते रहिए, आपके ऊपर एक ऑलरेडी एक स्टिग्मा लगा हुआ है कि जी आप लोग जो है वो शरारत करते हैं या खराबी होती है। जो जीबी की सेंसिटिविटी है वो तो किसी और नौइयत की है,
وہ فالٹ لائن تو اور ہے, اس کا تو پولیٹیکل لوگوں کے ساتھ تو کوئی تعلق نہیں ہے کہ کوئی کسی پولیٹیکل آدمی نے اس میں کوئی خرابی کرنی ہے. وہ تو مسلکی نوعیت کا معاملہ ہے. اور میں خود جب وہاں پہ تھا, ہم ایک ایریے میں چلے گئے اور وہ کہ ہم پرائم منسٹر کے کانوائے کے ساتھ تھے, لیکن ہمیں ایک دن علیحدہ کہیں سے لے جایا گیا, تو ہمارے جانے کے 1 گھنٹے بعد وہ سڑک ہی بند ہو گئی جہاں سے ہم گزر کے گئے تھے. پھر 2 گھنٹے بعد وہاں کی ڈھیر ساری پولیس جو تھی وہ ہمارے قافلے کو وہاں سے نکال کے واپس گلگت شہر میں لائی. تو وہ سینسٹیوٹی اور طرح کی ہے, اور وہاں پہ یہ کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے. اس چنگاری کو بھڑکانے سے تو بالکل گریز کرنا چاہیے. لیکن یہ جو ملک زمان صاحب فرما رہے ہیں یا جس طرح سے اخونزادہ چٹان فرما رہے ہیں, میرے نزدیک یہ بہت اچھی باتیں ہیں, یہ ضرور کریں. انفراسٹرکچر بھی بنائیں, لوگوں کو ملازمتیں بھی دیں, سیاحت کو بھی فروغ دیں, لیکن یہ صرف باتیں نہ ہوں. اگر گراؤنڈ پر ریالٹی میں کوئی تبدیلی لا سکتے ہیں تو لوگوں کی زندگیوں پر احسان ہوگا, اور ہم سب ان کے شکر گزار ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اس میں چٹان صاحب میں تھوڑا سا بجٹ پہ آنا چاہتا ہوں. پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے کیا ایکسپیکٹ کریں ہم عام آدمی کے لیے بجٹ میں کیا ریلیف لے کے آئیں گے؟ دیکھیے جی, جو دنیا کے حالات ہے, یوکرین اور رشیا وار, اور پھر اس کے بعد ایران اور اسرائیل اور امریکہ وار کے بعد دنیا میں مہنگائی کا جو ایک طوفان آ چکا ہے, اور ساری دنیا کی معیشت کی جو حالات ہے, اس میں ہم بہت بڑا توقع تو نہیں رکھ سکتے ہیں. ہم صرف حکومت سے یہ درخواست کرتے ہیں, اور اس پہ ہمارے اس کے ساتھ بات چیت بھی چل رہی ہے, کہ جو مہنگائی کا بوجھ آ چکا ہے, آپ یہ اس کو زیادہ تر اشرفیہ پہ ڈال دیں. اپنے اخراجات, حکومتی اخراجات کم کر لے, اسٹیبلشمنٹ کے غیر ضروری اخراجات کم کر لے, عدلیہ کے غیر ضروری اخراجات کم کر لے, اور بیوروکریسی کے غیر ضروری اخراجات کو کم کر لے. دوسرا کام آپ یہ کریں کہ ڈائریکٹ ٹیکس کا دائرہ وسیع کر دے, جو بجائے اس کی کہ جو پہلے سے ڈائریکٹ ٹیکس دیتے ہیں, بار بار آپ اس پہ بوجھ ڈالتے ہیں, جو کچھ تنخواہ دار لوگ ہیں اور کچھ صنعت کار لوگ ہیں. اس کے بجائے آپ ٹیکس کا دائرہ وسیع کریں, اس میں نیٹ ٹیکس, نیٹ میں اور لوگوں کو شامل کریں. ایک سیاسی ورکر کی حیثیت سے میرا جو مشاہدہ ہے, اس ملک میں تقریباً کوئی 11-12 کروڑ لوگ ایسے ہیں جو ٹیکس دے سکتے ہیں. ہم یہ سوشل میڈیا پہ یہ شادیوں میں دیکھتے ہیں نا, یہ لوگ جو شادیوں میں پیسے اڑاتے ہیں, کوئی ہیلی کاپٹر سے اڑاتے ہیں. تو اس ملک میں 11-12 کروڑ لوگ ایسے ہیں, اگر آپ ٹیکس کا دائرہ وسیع کر کے تو اس کو آپ شامل کر سکتے ہیں. تو ہم حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ بھائی, آپ کو آئی ایم ایف, ٹھیک ہے کہ آئی ایم ایف آپ کا مجبوری ہے, لیکن آئی ایم ایف نے آپ کو کبھی یہ نہیں کہا ہے کہ آپ بینیفٹس اشرفیہ کو دے دیں اور بوجھ غریب عوام پہ دے دیں. آئی ایم ایف آپ کو کہہ رہی ہیں کہ آپ مہربانی کر کے یہ اپنے اخراجات کو کم کرے اور اپنی آمدنی کو بڑھائے. اب یہ حکومت پہ ہے کہ وہ کہاں سے آمدن بڑھاتے ہیں اور کہاں سے کٹوتی کرتے ہیں. لیکن حکومت کا مسئلہ یہ ہے, چاہے وہ عمران خان صاحب کا حکومت تھا, چاہے وہ نواز شریف صاحب کا حکومت ہے, کہ یہ لوگ بوجھ ڈالتے ہیں عام آدمی پہ, انڈائریکٹ ٹیکس لگا کے, بہت پیور کے ٹیکس میں اضافہ کر کے, بجلی میں اضافہ کر کے, اور اس طرح کے اقدامات کرتے ہیں جو معمول کے عام خوردنوش کی چیزیں ہیں وہ مہنگے ہو جاتے ہیں, جس کے اثرات ہر آدمی پہ پڑتے ہیں. تو ان سے اس بار ہم یہی توقع کرتے ہیں کہ یہ لوگ ہمارے ساتھ یہ مہربانی کریں گے, اگر ان کو بجٹ میں ہمارا ووٹ چاہیے تو ہم کبھی بھی اس طرح بجٹ کو ووٹ نہیں کریں گے جس میں بوجھ غریب عوام پہ ڈالا جائے اور مراعات جو ہیں وہ اشرفیہ کو دیا جائے. تو ہمارے ان کے ساتھ اس پہ بات چیت چل رہی ہیں, اور اس سے زیادہ تو میرے خیال سے یہ توقع نہیں کیا جا سکتے موجودہ حالات میں. رائٹ سر, بالکل ٹھیک ہے. ملک زمان نصیب صاحب, ملک صاحب بتائیے گا بجٹ سے کیا ایکسپیکٹیشن رکھی جائے, کیا رول ہوگا استحکام پارٹی کا؟ دیکھیے جی, میں تو پہلے رول بیان کرنے سے پہلے میں اپنے بھائی کی چٹان صاحب کی بات کو بالکل سیکنڈ کروں گا کہ عام آدمی تک ہمیشہ جب بھی پہنچا ہے ملبوں کا بوجھ ہی پہنچا ہے, قرضوں کا بوجھ ہی پہنچا ہے. جو بھی ہمیشہ جتنا بھی آئی ایم ایف لگا لے یا کوئی بھی چیزیں لگا لے, حکومت نے اپنے پہ کچھ نہیں ڈالا, عوام پہ ہی بوجھ ڈالا سارا کچھ. بالکل سب سے پہلے جو ان کے اخراجات ہیں حکومت کے, جو ان کی شاہی خرچے ہیں, ان کے اوپر کنٹرول کرنے چاہیے. اور دوسری بات میں یہ کروں گا کہ جی ہماری پارٹی کا بڑا اسٹیٹ ہے, اسٹیٹ فارملی ہم نے یہ کہہ دیا جی کہ اس وقت یہ
بجٹ جو ہے عوام کو آنا چاہیے. اس کے لیے ہم نے اپنی پوری اسٹریٹجی لانچ کی ہوئی ہے, اور اس میں بڑے اچھے ٹیکنیکل طریقے سے دیکھ رہے ہیں ہم کہ کام کر کے کس طریقے سے کر کے عوام کو ریلیف دیا جائے. اور جو بھی ہمارے سے کوئی بات ہوتی ہے ہم اپنے جو فیڈر میں ہمارے اتحادی ہم ان کو بتاتے ہیں, لیکن اس دفعہ ہمیں امید ہے کہ تھوڑا بجٹ بہتر آئے گا. بالکل ٹھیک. اچھا جی, اس پہ فاروقی صاحب آپ سر کیا سمجھتے ہیں کہ بڑا وہی بیسک سا سوال کہ عام آدمی کے لیے کچھ نظر آتا ہے آپ کو؟ ویسے تو تنخواہوں میں اضافے کے حوالے سے جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے, لیکن ابھی تک کوئی بھی چیز طے نہیں ہوئی, تو کیا لگ رہا ہے آپ کو سر کہ کچھ ریلیف آئے گا؟ مجھے تو اندھیرا نظر آتا ہے اسامہ, سیدھی سی بات ہے. تنخواہ دار طبقے کے لیے جو آپ کو ریلیف نظر آ رہا ہے وہ بیسیکلی تھوڑا سا وائبل اس لیے بھی ہوتا ہے چونکہ ایٹ سورس ان کی ٹیکسن ہو جاتی ہے, تو ٹیکس آمدن میں وہ حصہ بڑھ جاتا ہے. تو وہ ایک طرف سے اگر آپ پیسے دے رہے ہوتے ہیں تو اس کا کچھ نہ کچھ حصہ آپ اس کی کیلکولیشن کر لیتے ہو کہ وہ آپ کو واپس ملے گا. مجھے آپ ایک بات بتائیے کہ پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ آپ بین الاقوامی مارکیٹ کے مطابق اس کو ایڈجسٹ نہیں کرتے ہو, جو لوگوں کو ریلیف دینا چاہیے وہ آپ نہیں دے پا رہے ہو. آپ بجلی کی قیمتوں کو کنٹرول میں یا لوگوں کی پہنچ میں رکھنے میں ناکام ہو. بجلی پوری دنیا میں جی آپ اگر ایک چیز خریدتے ہیں اور کم مقدار میں خریدتے ہیں تو ریٹ زیادہ لگتا ہے, اور جو آپ اس کی زیادہ تعداد خریدتے ہیں تو وہ چیز سستی ہو جاتی ہے. پاکستان میں نے یہ عجیب نظام دیکھا ہے کہ آپ بجلی کے زیادہ یونٹ استعمال کریں گے تو آپ کو مہنگی بیچی جائے گی, اگر آپ کم یونٹ استعمال کریں گے تو وہ آپ کو سستی پڑے گی. آپ نے اس دفعہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ جو وعدے کیے ہوئے ہیں ان کے تحت مجھے تو نہیں لگتا کہ آپ اس سال کوئی ریلیف دے پائیں گے. آپ صنعتی یونٹوں کو بھی جنہوں نے اپنے خرچے سے سولر یونٹ لگائے ہیں اور اپنی توانائی کی ضرورت ادھر سے پورا اس پہ کر بھی کے ٹیکس جو ہے وہ لگ بین جائے گا. الاقوامی مارکیٹ میں کمپیٹیبلٹی کرنا چاہ رہے ہیں, ان کو آپ اس کے اوپر کوئی کھچائی کرنا چاہ رہے ہیں. جی آپ جو الیکٹرک وہیکلز ہیں ان کے اوپر کھچائی کرنا چاہ رہے ہیں, سولر کے صارفین کے ساتھ آپ کوئی کھچائی کرنا چاہ رہے ہیں. آپ کی ڈائریکشن ٹھیک نہیں ہے تو آپ کبھی منزل مقصود پر پہنچ نہیں سکتے. اگر آپ کی منزل یہ ہے کہ آپ عام آدمی کی زندگی کو آسان جی کرنا چاہتے ہیں تو مجھے اس کے کوئی آثار نظر نہیں آتے. آپ نے کراچی جانا ہے تو کم از کم ریلوے اسٹیشن پر جائیے اور کراچی کا ٹکٹ خریدیے. آپ تو اپنے گھر میں بیٹھ کے مجھے بتا رہے ہیں کہ ہم آپ کی فلاح و بہبود کے لیے بڑی کام کر رہے ہیں, بڑی باتیں کر رہے ہیں. یہ صرف کہنے کی باتیں ہیں. میرے نزدیک عام آدمی کے لیے اچھا وقت جو ہے وہ شاید اگلے سال, چونکہ آئی ایم ایف کا پروگرام جب ختم ہو جائے گا اس کے بعد ایک سال کے لیے ایک ونڈو آف اپرچونٹی پیدا ہوگی. اس میں شاید کوئی تھوڑا بہت یہ کریں, چونکہ پھر الیکشن بھی قریب آنے والے ہوں گے تو اس پوائنٹ آف ویو سے چیزیں تبدیل ہوں گی. مجھے اس بجٹ سے کوئی خاص امید وابستہ نہیں ہے. ہاں, سرکاری ملازمین چونکہ کام کرنے سے انکار بھی کر سکتے ہیں, احتجاج بھی کر سکتے ہیں. بنیادی بات جو سمجھ نہیں کی ہے کہ حکمران طبقہ کبھی بھی یہ تاثر دینے میں کامیاب نہیں ہوا کہ وہ عوام کے ساتھ ہیں. ان کے نہ تو دورے رکتے ہیں نہ ان کی فری کی ٹکٹیں رکتی ہیں. بیوروکریسی اپنے للے تللوں میں مصروف ہے. آپ ان کو نت نئی گاڑیاں خرید کر دیتے ہیں, ان کے پیٹرول فری ہیں, ان کے ڈرائیور فری ہیں, ان کی مینٹیننس فری ہے, ان کی گیس فری ہے, ان کی بجلی فری ہے. وہ ایک عام آدمی کی تکلیف سمجھ ہی نہیں پائے. وہ کبھی بھی نہیں سمجھ سکیں گے جب تک کہ آپ دیکھیے لمسم کریں. آپ نے کسی کو گریڈ 22 میں رکھنا ہے, بھائی اس کو رکھ لیں. آپ نے اس کو تنخواہ دینی ہے 20 لاکھ, آپ اس کو دے دیں. لیکن خدا کے واسطے یہ جو آپ نے اس کو رہائش دینی ہے, اس کا خرچہ اٹھانا ہے, جو گاڑی دینی ہے, جو ڈرائیور دینا ہے, جو 6 گاڑیاں اس کے آگے پیچھے چلنی ہیں, خواہ وہ سیاستدان ہو خواہ وہ بیوروکریٹ ہو, آپ یہ ساری چیزیں اگر ختم کر دیں گے تو آپ کو محسوس ہوگا. اور دوسرا, آپ کچھ عرصے کے لیے بیرون ملک علاج پر پابندی لگا دیں کہ کوئی آدمی پاکستان سے باہر اپنا علاج نہیں کروائے گا, تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے اسپتال بہتر ہو جائیں گے, لوگوں کو سہولت ملنا شروع ہو جائے گی, کیونکہ ہر عام آدمی کا تعلق تو ان سرکاری اسپتالوں سے پڑتا ہے. آپ اگر لوگوں اپنے بچوں کو باہر بھیجنے سے انکار کر دیں گے حکمرانوں کے, اور جو ہماری سیاسی اشرافیہ ہے اور جو ہماری ایلیٹ ہے بیوروکریسی کی, خواہ وہ خاکی ہو یا دوسری ہو, سویلین ہو, ان کے بچے اگر باہر پڑھنے سے آپ روک دیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے جو تعلیمی ادارے ہیں ان کی کارکردگی میں اضافہ ہو جائے گا, کیونکہ پھر کسی کے پاس باہر جانے کا راستہ ہی نہیں ہوگا. بالکل صحیح ہے. میں سر چٹان صاحب پہ اس پہ رائے لینا چاہوں گا جی. آپ کی گفتگو پہ. چٹان صاحب آخر میں پلیز ضرور بتائیے گا, شہزاد فاروقی صاحب کی ایک انڈیپینڈنٹ رائے آپ کے سامنے آئی ہے کہ کیا کیا چیزیں ہیں جس کے اوپر کنٹرول چاہیے اور کس طرح سے بجٹ جو ہے وہ اچھا ہو سکتا ہے.
देखिए जी, मैं बहुत अफसोस से कहना पड़ता हूँ कि मैं तो ये हल नहीं समझता हूँ कि आप मरीजों को बाहर इलाज से मना कर दे या बाहर एजुकेशन से मना करें। इससे बेहतर ये है कि आप बेहतर हॉस्पिटल बनाए, अपने एजुकेशन के अच्छे इदारे बनाए। आप सिंध में बनाए हैं, कराची में हॉस्पिटल बनाए हैं, गम्बट में हॉस्पिटल बनाए हैं, सक्कर में हॉस्पिटल बनाए हैं, जिसमें दिल के मरीजों का, गुर्दे के मरीज का, कैंसर के मरीज का इलाज मुफ्त होते हैं। तो कोई पागल तो नहीं है कि अपने मुल्क के अच्छे इदारे मिलते हैं और वो खामखा के बाहर जाए। जो इस मसाइल का हल है, हमारी मईशत का, वही हल है कि हम अपने अखराजात को कम करें और अपने आमदन में इजाफा करें। और आमदन में इजाफे का तरीका ये नहीं है कि आप 18वीं तरमीम के जरिए जो सूबों को हक मिला है वो आप इनसे छीन ले। बिल्कुल सही है इसका सर हल क्लोजिंग पे ये जाना है है कि मुझे। आप बिल्कुल अपना सही टैक्स सही है सर, बहुत शुक्रिया चिटान साहब आपका, थैंक यू सो मच। कि बड़े आप ज़बान अपना नसीब साहब, टैक्स का दायरा बढ़ाए। टैक्स का दायरा बढ़ाया जाए, बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया शहजाद फरूकी साहब, आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।